दे रहन लई, नाल यसू दे रहन लई। हो गड्डी तैयार हुण हो गई है, गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो लोगो यसू बारी चली जी। गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो लोगो यसू बारी चली जी। कई हुण टिकट आके वेखो सो गए, कई हुण टिकट आके वेखो सो गए, कई हुण कारी के तैयारी वेखो पौ गए, कई हुण कारी के तैयारी वेखो पौ गए। शोर मचावे गड्डी सीटियां बजावे, शोर मचावे गड्डी सीटियां बजावे। तेनू लैके जान लई, तेनू लैके जान लई। हो गड्डी तैयार हुण हो गई है, गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो लोगो यसू बारी चली जी। गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो लोगो यसू बारी चली जी। हथ एक दूसरे दा फड़ लवो कस के, हथ एक दूसरे दा फड़ लवो कस के। दिखे कोई ना सफर कर लवो हंस के, दिखे कोई ना सफर कर लवो हंस के। गीत भी गाओ नाले पंगड़े भी पाओ, गीत भी गाओ नाले पंगड़े भी पाओ। नए यरूशलम जान लई, नए यरूशलम जान लई। हो गड्डी तैयार हुण हो गई है, गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो लोगो यसू बारी चली जी। गड्डी यसू दी दी गड्डी जी, बैठो कि आज जब वो हॉलैंड से हमारे पास यहाँ मौजूद है, तो वो खुदावंद की वो रोटी जो इसकी आज हमें भूख और प्यास है, खुदावंद का वो कलाम जिसके लिए वो यहाँ, जिसको लेकर वो यहाँ आए हैं, जो हमारे दरमियान में इस छोटी सी जमात में कुरान के कलाम को हमारे दरमियान में बांटे। तो शब्द का मेहमान मिलाता हूँ। जय मसीह की, हर शय मसीह की शालोम। शुरू करता हूँ यीशु मसीह के नाम से, जो नहायत मेहरबान और बड़ा रहम करने वाला है। मेरे अजीज़ों, आज का ये दिन एक बड़ा अहम दिन है दो तरह से। एक ये कि हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी इस बात के लिए तैयार है कि हम खुदावंद की आवाज़ पूरी दुनिया में पहुंचाएं, और खुदा के खादम फादर जी ने हम सब के लिए दुआ की है, और हम सब भी उनके साथ मिलकर आमीन कहते हैं कि जो हम कदम उठाते हैं यकीन खुदा उसे फलदार करेगा और हम बाबरकत होंगे। दूसरी बात यह है, ये छोटा सा दिया जो स्काइप के ज़रिया से जला है, और इसकी रोशनी से हम एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, और ये मसीह की मोहब्बत एक दूसरे में दिखाई दे रही है कि आप सब यहाँ पर मौजूद हैं, और मैं भी हॉलैंड से आ गया, और आप सब दोस्तों को, भाइयों को, बहनों को देखकर खुश हूँ, शुक्रगुजार हूँ खुदा का कि आप सब एक दूसरे के साथ खड़े हैं। आज का हमारा जो मज़मून है, ये मज़मूनी वाज़ है, और वो है तैयारी। तैयारी के तल्लुक़ से हम थोड़े वक़्त के लिए खुदा के कलाम में से कुछ सीखेंगे, क्योंकि खुदावंद का कलाम हमें मुख्तलिफ़ तरह से तैयारी करने के लिए आगाह करता है। वो आगाह करता है और तैयार हम खुद होते हैं। जैसे कि रोज़े का दिन है, रोज़े चल रहे हैं और खुदा के लोग
باقاعدگی سے اس بات کے لیے آگاہ کرتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، انوائٹ کرتے ہیں کہ آئیے ہم روزہ رکھیں۔ جیسا کہ کل شام کو میں نے اس بات کے بارے میں تھوڑا شیئر کیا تھا کہ روزہ صرف پیٹ کو بھوکا رکھنا نہیں ہے، روزہ یہ ہے کہ ہم اپنی روٹی کسی دوسرے کو دے دیں۔ لیکن آج میں ایمان کے بیڑے کے تعلق سے بات کروں گا، کیونکہ بیڑا تیار ہے، جہاز تیار ہے اور اس کے لنگر ہیں۔ ہم پانیوں کے شہروں میں رہتے ہیں، تعلق ہے ہمارا، ہم جانتے ہیں ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں پانی کا سلسلہ ہے اور کوئی بھی جہازوں سے ناواقف نہیں ہے، چاہے کوئی بہت بڑا جہاز ہو چاہے چھوٹی کشتی ہو، ہر ایک کا لنگر ہے اور اس لنگر کے سبب سے جہاز اپنی منزل تک پہنچتا ہے۔ اور جب ہم اس بات کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ تیاری ہے اور تیاری کے لیے لنگر انداز ہے، جہاز لنگر انداز ہے، اگر کسی کا ایک جہاز کا ایک لنگر بھی پورا نہ ہو تو جہاز کلٹی کھا سکتا ہے، ٹیڑھا ہو سکتا ہے، ڈوب سکتا ہے۔ تو وہ چار جو لنگر ہیں ان کا میں ذکر کرنا مقصود سمجھتا ہوں۔ پہلے میں ایک سوال پوچھتا ہوں آپ دوستوں سے، کتنے ہیں جنہوں نے جہاز دیکھے ہیں؟ بحری جہاز، بوٹ جو ہے، کشتی جو ہے، دیکھی ہے کہ نہیں؟ اور پھر کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ان کے ساتھ ایک اینکر ہوتا ہے، وہ ٹیڑھا سا، اس کے ساتھ سنگل لگا ہوتا ہے اور دکھائی دیتا ہے، وہ بھی دیکھا ہے کہ نہیں؟ اسی کو لنگر کہتے ہیں۔ اگر وہ نہ ہو تو ایسے ہوتا ہے جہاز جیسے ان بیلنس ہے، لگتا وہ اتنا اہم نہیں ہے، جہاز اچھا لگتا ہے، خوبصورت لگتا ہے اور بہت بڑا ہوتا ہے، لیکن اسی کے سبب سے وہ بیلنس ہوتا ہے۔ ہوا تیز آ جائے، پانی کا طوفان آ جائے، وزن کا کم یا زیادہ ہو جائے تو وہ اسی وقت لنگر انداز ہو جاتے ہیں، ان کی چین چھوڑ دیتے ہیں اور وہ نیچے چلے جاتے ہیں۔ ہم سب کہتے ہیں کہ آمد ثانی ہے، مسیح کی دوسری آمد ہے۔ راستے میں بھی ہم یہ اس بات کو دہرا رہے تھے کہ آمد ثانی کا بڑا تذکرہ کیا جاتا ہے اور کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ ابھی تک آیا نہیں۔ اصل میں یہ ہے کہ ہم اس آمد کے لیے تیار ہی نہیں ہوئے۔ اگر تیار ہو جائیں تو وہ آ جائے تو پھر ہم اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس کی آمد کے لیے تیار ہیں۔ اور اس کی تیاری کے لیے جو بات ہے وہ ہے اپنے جہاز کو دیکھنا کہ میرے جہاز کے جو لنگر ہیں وہ ٹھیک ہیں، سواریاں جہاز میں بیٹھ جائیں۔ جہاز کا ایک لنگر کام نہ کرتا ہو تو کبھی بھی پائلٹ جو ہے، جو ناخدا ہے، وہ کبھی بھی اس کا گیئر نہیں لگاتا، کبھی بھی اس کا انجن سٹارٹ نہیں کرتا، کیونکہ اس کا لنگر جو ہے ایک ٹھیک طرح سے کھل نہیں رہا۔ آپ کے، میرے، ہم سب بلیورز کے کیا لنگر ہے؟ آئیے ذرا دیکھیے، میں چاہتا ہوں کہ پہلا تموتھیوس اس کا پہلا باب، اس کی 11ویں آیت، پہلا تموتھیوس 11واں پہلا باب اور اس کی 18ویں اور 19ویں آیت، 2 آیتیں ہیں، 2 آیات آپ مہربانی کر کے تلاوت کر دیجئے۔ اے فرزند تیموتھوس، میں تجھے ان نبوتوں کے مطابق جو پہلے تیرے حق میں کی گئیں یہ حکم تیرے سپرد کرتا ہوں۔ تو ان باتوں کے مطابق اچھی لڑائی لڑتے رہنا، ایمان اور نیک نیتی کے ساتھ، جس سے بعض نے کنارہ کر کے ایمان کی کشتی توڑ دی ہے۔ آمین۔ اگر اس حوالے کو دوبارہ سے پڑھیے تو پہلا تموتھیوس اس کا پہلا باب 18ویں اور 19ویں آیت۔ اے فرزند تموتھیوس، ان پیشن گوئیوں کے موافق جو پہلے تیری بابت کی گئی تھی، میں یہ حکم تیرے سپرد کرتا ہوں تاکہ تو ان کے مطابق اچھی لڑائی لڑتا رہے اور ایمان اور اس نیک نیت پر قائم رہے جس کو دور کرنے کے سبب سے بعض لوگوں کے ایمان کا جہاز غرق ہو گیا۔ بعض لوگوں کے ایمان کا جہاز غرق ہو گیا، کیونکہ جو کس وجہ سے وہ جہاز غرق ہوا، اس کے لیے ایک اور حوالہ
होसिया नबी का सहीफा और उसका 11वां बाब और उसकी 9वीं आयत से 11वीं आयत तक। मैं कहर की शिद्दत के मुताबिक अमल नहीं करूँगा, मैं हरगिज़ अफ़राइम को हलाक ना करूँगा, क्योंकि मैं इंसान नहीं खुदा हूँ। और तेरे दरमियान सुकूनत करने वाला कद्दूस, और मैं कहर के साथ नहीं आऊँगा। वो खुदावंद की पैरवाई करेंगे जो शेर बब्बर की तरह गरजेगा, क्योंकि वो गरजेगा और उसके फर्जंद मगरब की तरफ से कामते हुए आएंगे। वो मिस्र से परिंदा की तरह और असूर के मुल्क से कबूतर की मानद कामते हुए आएंगे, और मैं उनको उनके घरों में बसाऊंगा, खुदावंद फरमाता है। थैंक यू। खुदावंद फरमाता है कि लोग यरूशलेम में आएंगे जैसे परिंदे आते हैं, और वो असूर से और मिस्र से आएंगे और मगरब से आएंगे। आप ज़रा अंदाज़ा करें, ये मसीह से 800 साल पहले की पेशनगोई है। होसिया नबी का दौर मसीह से 800 साल पहले का दौर है, और वो उस वक़्त कहता है कि मेरे लोग जो है वो मगरब से आएंगे। यरूशलेम में, मिस्र में आप देखिए, मिस्र जो है वो जनूब में पड़ता है, मशरक जो है वो सऊदीया में पड़ता है, असूर जो है वो शमाल में पड़ता है, और मगरब में ये ममालिक हैं। और इन ममालिक से बनी इस्राइल को खुदा कहता है मैं वापस लाऊंगा। उस वक्त तक ये दूर इफ्तादा ममालिक थे, ये छोटे छोटे जजीरे थे, ये बिल्कुल उजड़े हुई जगह थी। उस दौर में ये कुछ भी नहीं था, और वो पीक पर पहुंचे हुए थे। मिस्र उस वक्त का सुपर पावर था, इटली का बड़ा दौरा था, लेकिन उस वक्त इटली भी कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ इजिप्ट था, असूर था और यरूशलेम था, और इटली का भी कुछ भी वजूद नहीं था। ये मसीह से 800 साल पहले